सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है 10 रियल टिप्स फॉर हस्बैंड लव। शादी के बाद इज़्दिवाजी ज़िंदगी के अहम राज। तो आज मैं आप लोगों के साथ वो अहम राज शेयर करूँगी जिससे आप अपनी इज़्दिवाजी ज़िंदगी बाखुशी गुजार सकते हैं। सबसे पहला टिप्स है अटेंशन। अटेंशन का मतलब है आप अपने शौहर को वक्त दें, आप अपने शौहर का ख़याल रखें, आप उसे ये एहसास दिलाएं कि आप उसके लिए अपना वक्त निकालती हैं। यानी अगर आपका शौहर बाहर से आया है और आप अपनी माँ से, अपनी बहन से या फ़ोन पे किसी से भी बात कर रही हैं तो आप उस वक्त फ़ोन रख दें और आप अपने शौहर को ये एहसास दिलाएं कि आपने ये फ़ोन सिर्फ़ उनके लिए रखा है, आप उनको वक्त देना चाहती हैं। आप जिससे बात कर रही हैं उनसे कह दें कि सॉरी, इस वक्त मेरे मियाँ आ गए हैं, ये उनका टाइम है, तो मैं आपसे बाद में बात करती हूँ। ये देखकर आपके शौहर के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा होगी कि इस बंदी ने मेरी खातिर अपनी कॉल काट दी। दूसरा रूल्स है एटीट्यूड। मर्दों को एटीट्यूड बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। आप उनको एटीट्यूड ना दिखाया करें। यानी गुस्सा किसी और चीज़ का होता है और हम निकालते किसी और चीज़ पे हैं। अगर आपको रात को किसी बात पे बुरा लग गया या कोई किसी बात पे गुस्सा आ गया तो उसका गुस्सा आप सुबह नाश्ते पे निकालते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। अपने मर्दों को एटीट्यूड नहीं दिखाना चाहिए, बल्कि जो बात भी है उनसे क्लियर करनी चाहिए। अगर आपको कोई बात बुरी लगी है तो आप सामने बैठकर उनसे बात करें और उसको क्लियर कर लें। तीसरा रूल्स है अजम्पशंस। इस पर हम बात करते हैं। ऐसा कई दफ़ा होता है कि आपके पास सूट रखे होते हैं, आप नहीं ले रही। शौहर यही सोचता है कि इसके पास रखे होंगे, आपने खाना नहीं खाया तो शौहर ये सोचेगा कि आपने खा लिया होगा। आप बाहर नहीं जाना चाह रही तो शौहर ये सोचेगा कि आपका मूड नहीं है। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपके दिल में कोई बात है तो आप उसको अपने शौहर के सामने रखें, वजह बताएं कि ये वजह है, मैं इस वजह से ये काम नहीं कर रही। ऐसा करना चाहिए ताकि आप दोनों के अंदर अंडरस्टैंडिंग हो। उसके बाद चौथा हमारे पास है एब्सेंस। ऐसा कई दफ़ा होता है कि शौहर काम के मामले में बाहर गए होते हैं और आप पीछे घर में होती हैं, तो घर में हज़ारों काम ऐसे होते हैं जिसमें आप शौहर की गैर मौजूदगी को महसूस करती हैं, उनकी एब्सेंट को महसूस करती हैं। तो शौहर जब आए तो उसको बताएं कि फ़लाँ काम में मतलब इस मौके पे आपकी कमी को मैंने महसूस किया है, ताकि वो ये बात समझे कि उसकी कमी को उसके घर में मौजूद ना होने पर महसूस किया गया है और उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो। उसके बाद अचीवमेंट। अगला पॉइंट है हमारा अचीवमेंट। आप अपने शौहर को हर छोटी छोटी बात पे अचीवमेंट करें, क्योंकि आजकल ये दफ्तरों वाले, ऑफिस वाले ये अचीवमेंट देने से रहे। इसकी वजह से आप लोगों के मर्दों का जहन वैसे ही बहुत थका होता है। वो इतना सारा काम करके आते हैं और उनको कोई अप्रिशिएट नहीं करता, कोई अचीवमेंट नहीं करता। तो आपको चाहिए कि हर छोटी छोटी बात पे उनको अप्रिशिएट करें, उनको अचीवमेंट करें। ये सुन्नत का तरीका है कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा को वो सारा मामला बताया। आपने कंबल ओढ़ाया। हज़रत खदीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंबल ओढ़ाया और कहा कि परेशान ना हो, अल्लाह पाक आपके साथ अच्छा करेगा। आप इतने अच्छे हैं, लोगों का ख़याल रखते हैं, लोगों की मदद करते हैं, लोगों को अच्छी बातें सिखाते हैं। मतलब उनके अंदर जितनी अच्छाइयाँ थी वो उनको बताई, उनको अप्रिशिएट किया, उनको अचीवमेंट किया कि आप परेशान ना हो, अल्लाह आपका साथ देगा। तो आपको भी चाहिए कि अपने शौहर को हर छोटी छोटी बात पे अप्रिशिएट करें ताकि वो फ़ख्र महसूस करें। उसके बाद है अल्टरनेट्स। जब भी शौहर से बात करें तो इनको अल्टरनेट्स दें। यानी अगर हम इस रेस्टोरेंट पर खाना खाने नहीं जा सकते तो हम बाहर वॉक करने के लिए साथ चले जाते हैं। अगर हम मरी घूमने नहीं जा सकते तो हम लाहौर चले जाते हैं।
اگر آپ میرے لیے 2 سوٹ نہیں لا سکتے تو آپ 1 سوٹ لے آئیں. مطلب اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے آپ کسی ایک بات پہ ضد کر کے نہ بیٹھ جائیں بلکہ ان کو الٹرنیٹس دیں. ان کے ذہن میں بھی کچھ نہ کچھ چل رہا ہوتا ہے. آپ ان سے اس طرح بات کریں گی, ان کو آپشنز دیں گی تو وہ بھی آپ کو اپنی بات کے بارے میں بتائیں گے, اپنے ذہن کے خیالات کے بارے میں بتائیں گے. اس طرح دونوں میں بات ہوگی تو آپ ان کو کسی نہ کسی بات پر منا لیں گی. اس کے بعد ہے ایکسیپٹنس. عورتوں کو مردوں کے مزاج کو سمجھنا چاہیے, ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, نہ کہ مرد آپ کے مزاج کو ایکسیپٹ کرے. مرد کبھی بھی اپنے مزاج سے ہٹ کر کچھ نہیں کرتا. آپ کو ان کے مزاج کے مطابق چیزیں پرووائڈ کرنی چاہیے. آپ کو ان کے مزاج کو سمجھنا چاہیے کہ آپ کا مرد کیا چاہتا ہے, کس وقت اسے کیا چیز ضرورت ہوتی ہے, کس وقت اس کا مائنڈ کس چیز کے لیے تیار ہوتا ہے. آپ کو ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, ان کے مائنڈ کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. یعنی اگر وہ کوئی چیزیں پسند نہیں کرتا تو آپ کو ان چیزوں کو اگنور کرنا چاہیے, ان چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے تاکہ آپ کا مرد آپ سے خوش رہے. اس کے بعد ہے اسینٹس یعنی اثاثے. کوئی مرد بھی, دنیا کا کوئی مرد بھی اکیلے اسینٹس نہیں بنا سکتا جب تک بیوی ساتھ نہ دے. پاکستانی مرد صرف اور صرف یہ جانتا ہے کہ اس نے آپ کو کھانا پرووائڈ کرنا ہے, اس نے آپ کو شیلٹر دینا ہے, اس کی چند رسپانسبلٹیز ہیں, بس انہوں نے وہ پوری کرنی ہے. لیکن اس رسپانسبلٹیز میں اگر آپ ان کا ساتھ دیں, آپ ان کے ساتھ کھڑی ہوں, آپ ان کو سمجھائیں, آپ ان کو بتائیں کہ چلو ہم اس سال اپنی جاب, اپنی سیلری میں سے تھوڑا تھوڑا بچا کر ہم پلاٹ لے لیتے ہیں, اس سال ہم کچھ سونے کا زیور بنا لیں گے, اس سال ہم کسی گاڑی میں انویسٹ کر لیتے ہیں. اس طرح جب یہ کام آپ کے مرد کا ہے لیکن جب آپ اس کے ساتھ اس کے کام میں اس کا ساتھ دیں گی تو اس کو آپ پر فخر محسوس ہوگا, وہ آپ کا احسان مند رہے گا ہمیشہ کے لیے. اس کے بعد ہمارا لاسٹ پوائنٹ ہے اینگر مینجمنٹ. یہ بہت اہم پوائنٹ ہے اور اس پر ہمیشہ بات کرتے ہیں. اینگر مینجمنٹ ایک بہت ہی طاقتور عمل ہے. اس پر عمل کرنے کے لیے آپ کو بہت طاقت کی ضرورت ہوتی ہے. اس پر قابو پانے کے لیے ایک حوصلہ چاہیے ہوتا ہے. ہر مرد کا غصہ کرنے کا الگ پوائنٹ ہوتا ہے. کچھ مرد کو وقت ضائع کرنے پر غصہ آتا ہے, کچھ مرد کو اس بات پر غصہ آتا ہے کہ ان کو ویٹ کیوں کروایا جا رہا ہے, کچھ مردوں کو گھر گندا دیکھ کر غصہ آتا ہے, غلیظت پسند نہیں کرتے, کچھ مرد یہ چاہتے ہیں کہ ان کی گھر کی باتیں صرف گھر تک رہیں, گھر سے باہر ان کی باتیں نہ نکلیں. یعنی ہر مرد کا ایک الگ پوائنٹ ہوتا ہے غصہ کرنے کا. تو آپ کو اس وقت یہ کرنا چاہیے, وہ باتیں جو آپ کے مرد نہیں چاہتے یا ان کو پسند نہیں ہے یا جس پر ان کو غصہ آتا ہے, تو آپ ان کو ایوائڈ کریں, آپ ان سے دور رہیں تاکہ آپ کا مرد آپ پہ غصہ ہی نہ ہو. جب وہ غصہ نہیں ہوگا تو گھر کا ماحول کیسے خراب ہوگا, آپ کی زندگی کیسے خراب ہوگی, آپ کی زندگی خوشگوار رہے گی. بس ان باتوں کو آپ ایوائڈ کریں, اینگر مینجمنٹ کو سمجھیں اور اپنے شوہر کو خوش رکھیں. انشاءاللہ تعالی ملیں گے بہت جلد ہم ایک اور اچھی ویڈیو میں. اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے جڑے رہیں ہمارے ساتھ. تھینکس فار واچنگ, اسٹے ٹیون.